together. Radio Manu 91 where it's always better. Where it's always better. Yo, सुबह का सूरज या शाम का रंग, we bring you joy हर जुबान का धन. Community की बात हम हैं आपके साथ, let's spread the love. चलो मिल के साथ tune in, turn up, दिल से बात करो. Radio Manu 92 FM के साथ चलो. Every voice counts, हर लम्हा यहाँ. चलो बात करके देखते हैं, let's all shine on. Yo, let's all go. सेहत की बात और dreams to share. Radio Manu 92 FM, we're always there. From unity to joy, we bring the light. Every word, every tune makes everything right. Listen up, it's time to unite. Radio Manu 92 FM, shining bright. Dill se suno, we love and care. Chalo baat karke dekhte hain, let's take it there. So come along for the ride. Radio Manu 92 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं. Your voice, your guide. आप सुन रहे हैं रेडियो मानू 90.0 FM. चलो बात करके देखते हैं. This is Radio Manu 90.0 FM, presenting Shaheen-e-Urdu. दोस्तों आदाब, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट डॉक्टर मोहम्मद इम्तियाज़. रेडियो मानू 90.0 FM के इस खुसूसी प्रोग्राम शाहीन-ए-उर्दू में आप तमाम लोगों का खैर मकदम है, स्वागत है, वेलकम है. दोस्तों को जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि इस प्रोग्राम के तहत मानू के उन होनहार तलबा और तालिबात से आपको रूबरू कराते हैं जिन्होंने अपने मेहनत और लगन से अपना एक अलग मकाम बनाया है, अपनी अलग शनाख्त कायम की है. चुनांचे उन्हीं होनहार तालिब इल्मों में से एक तालिब इल्म जिन्होंने अपनी एक अलग शनाख्त कायम की है हमारे साथ मौजूद है स्टूडियो में डॉक्टर मोहम्मद तारिक साहब. तारिक साहब, आपका हमारे स्टूडियो में खैर मकदम है, वेलकम है. बहुत शुक्रिया. इससे पहले कि मैं तारिक साहब से उनकी पेशावराना ज़िंदगी और उनके तालीमी सफ़र और उन तमाम चीज़ों के बारे में बातचीत करूं और जानूं, मैं मुख्तसरन उनका तारुफ़ पेश करना मुनासिब समझता हूं. डॉक्टर मोहम्मद तारिक साहब एक असिस्टेंट स्कूल टीचर हैं जो यूपी बोर्ड के मदरसा से मुल्हक़ है. उसके अलावा आप एक बेहतरीन तर्जमा निगार हैं, मुतरजिम हैं. आपने इब्तदाई तालीम यूपी के कस्बा गोपालगंज से हासिल की है. उसके अलावा आपने दारुल उलूम नदवतुल उलमा से आलिमियत की डिग्री हासिल की है. उसके बाद आपने फिर हैदराबाद का सफ़र किया और यहाँ से आपने MA MPhil PhD की डिग्रियाँ हासिल की हैं. उसके अलावा आपने कई कंप्यूटर के कोर्सेज़ भी किए हैं और आपको कंप्यूटर में अच्छी खासी महारत हासिल है. आपने दौरान तालिमी रोज़नामा मुनसिफ में बहैसियत सब एडिटर भी अपनी खिदमत अंजाम दिए हैं. आपने ऑल इंडिया रेडियो में भी अपनी खिदमत दी हैं. जहाँ तक रही बात आपके तर्जुमा निगारी की, तो आपने अली मशरफ जायसी, प्रोफेसर अली मशरफ जायसी की किताब बैनुल लुग़ल अरबिया वल उर्दुइया का तर्जुमा कौमी किया, जिसको कौमी कौंसिल ने बेहतरीन तरीके से शाये किया, जिसकी खूब पज़ीराई हुई. उसके अलावा आपने मरकज़ बराए तालीम निस्वां की जानिब से कई किताबों के तर्जुमे भी किए, जिसमें मर्द, मर्दांगी और मर्दानियत, और दूसरी किताब है तानिसियत ये आखिर क्या है, वो भी ज़ेरे इशाअत है. उसके अलावा आप चूँकि तर्जुमे से अच्छी खासी महारत रखते हैं, तो तेलंगाना असम्बली की कई रिपोर्ट्स को उर्दू में तर्जुमा किया. उसके अलावा आपकी किताब तर्जुमा और नज़रिया मुदाखलत, ये आपकी ज़ेरे इशाअत है. ये किताब आपकी शाये हो चुकी है. जब आप दौरान तालीम आपने तर्जुमा मानू के वॉल मैगज़ीन तर्जुमान आज़ाद की मुदीर की हैसियत से भी अपने आप खिदमत अंजाम दी है. आप एक बेहतरीन और ज़हीन स्टूडेंट हैं. आपको
ایم اے ٹرانسلیشن میں گولڈ میڈل بھی حاصل ہوا ہے. اس کے بعد آپ 2014 میں آپ نے اردو میں نیٹ بھی کوالیفائی کیا ہے اور اس وقت ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہیں. تو چلیے پھر ہم لوگ رسمی طور پر گفتگو کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. جی. تو سب سے پہلے آپ سے میں یہی جاننا چاہوں گا آپ اس وقت کیا کر رہے ہیں؟ میں اس وقت تو یو پی مدرسہ بورڈ کے تحت چلنے والے مدارس میں سے ایک معروف مدرسہ ہے. جی. مدرسہ مظہر العلوم وارانسی، جی. بنارس شہر میں واقع ہے، معروف مدرسہ ہے. جی. جی. اس میں بحیثیت اسسٹنٹ ٹیچر اپنی خدمات انجام دے رہا ہوں، تدریسی خدمات انجام دے رہا ہوں. جی. اور وہاں اپنے متعلق جو خاص طور سے عربی اور انگریزی اور گرامر اور اس طرح کی جو کتابیں ہیں، اس کے ساتھ حدیث بھی ہے جو کہ مدارس کا نصاب ہے. تو وہ تمام نصاب پیریڈ ہے میرے وہاں پہ، جو اس وقت میری مصروفیات میں یہی ہے. اور اس کے علاوہ کچھ خارجی مصروفیات بھی ہیں، جیسے کچھ تحریر وغیرہ ہے، ترجمہ ہے. چونکہ ترجمے سے وابستگی ہے تو وہ ایک سلسلہ کہیں نہ کہیں جاری رہتا ہے. تو انہی چیزوں میں اپنے آپ کو مصروف رکھنے کی کوشش ہے. تو جو یو پی بورڈ کا جو مدرسہ ہے وہ اس کا نصاب کس طرح کا ہے، کس طرح کی چیزیں ان بچوں کو پڑھائی جاتی ہیں، اس کے بارے میں تھوڑا مختصراً بتا سکتے ہیں؟ یو پی بورڈ میں جو نصاب ہے وہ تو پرسکرائبڈ بائی گورنمنٹ ہے، تو اس میں وہی نصاب پڑھایا جاتا ہے جو گورنمنٹ کی طرف سے ہے. اور جو بورڈ کا جو نصاب ہے تو اس میں بنیادی طور پر یہ جو مدارس ہیں یہ تو زبان کے لیے ہیں، خاص طور سے عربی اور فارسی جو قدیم زبانیں ہیں ان کے تحفظ کے لیے مدرسہ بورڈ قائم کیا گیا تھا. اور سنسکرت کے ساتھ ساتھ مدارس میں عربی اور فارسی کو پرزرو کرنے کے لیے. تو اس نوعیت سے ادب اور تنقید اور شاعری اور تحریریں، نثر اور نظم داخل ہے، فارسی کے بھی اور اردو کے بھی. اور اس کے جو خاص مراجع ہیں، عربی کے ہوں یا فارسی کے، وہ بھی داخل ہے. کچھ دینیات کا حصہ بھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ پورا جو نصاب ہے یو پی بورڈ کا، وہ یو پی اس کا پورا 8 کلاس تک تو پورا نصاب وہی چلتا ہے، جس میں میتھس ہے، سائنس ہے، اور جغرفی ہے، اور ہندی ہے، انگلش ہے، اردو ہے. یہ تمام چیزیں وہی ہیں جو عام اسکولوں میں پڑھائی جاتی ہیں. جی بیسیکلی میرا مقصد وہی تھا کہ آپ بتائیں کہ وہ تو ہے تو مدرسہ بورڈ، لیکن اس میں سارے وہ تمام کے تمام سلیبس شامل ہیں جو بچوں کو 8ویں کلاس تک تو بالکل سیم نصاب ہے ہمارا. اس کے بعد البتہ کچھ چیزیں ایکسٹرا ہیں، جیسے اردو ہمارے یہاں داخل ہے یا دینیات کا ایک پورشن داخل ہے. اس کے بعد سے جو ہائی اسکول یا جو سیکنڈری ہے، سیکنڈری اور ہائر سیکنڈری، اس میں کچھ تھوڑا نصاب ہمارا تبدیل ہے. یہ جو مین بورڈ ہے، یو پی بورڈ ہے، اس سے تھوڑا سا مدرسہ بورڈ مختلف ہے. جی بالکل بالکل. ظاہر سی بات ہے کہ آپ نے اپنی پوری کی پوری تعلیم، مدرسہ بیک گراؤنڈ ہے آپ کا، پھر تو آپ کی پوری تعلیم اردو زبان سے ہوئی ہے. پھر اس کے بعد جب یہاں پر مانو میں آپ نے داخلہ لیا تو یہاں پر بھی ذریعہ تعلیم اردو ہی تھا. تو اس سلسلے میں بتائیے ہمیں. جیسے سے آپ نے عرض کیا تو بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہمارا جو پورا بیک گراؤنڈ ہے، جو پس منظر ہے، وہ مدرسے کا ہے. ابتدائی تعلیم بھی مدرسے سے ہوئی، اور پھر وہ ایک سلسلہ عالمیت کا اور فضیلت کا چلا. مگر اس کے بعد سے میں یہاں حیدرآباد آ گیا. حیدرآباد آنے کے بعد ایک کورس ہے یہاں، ہمارے جو مسلم پرسنل لا بورڈ کے اس وقت پریزیڈنٹ ہیں مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، ان کا ایک معروف ادارہ ہے المعہد العالی الاسلامی حیدرآباد. تو وہاں سے 2 سال کا اسپیشلائزیشن ان انگلش لینگویج اینڈ دعویٰ یہ کورس کیا، اور وہاں سے ایک راہ ملی اور مولانا آزاد یونیورسٹی آنے کا موقع ملا. اور پھر اس کے بعد کا پورا تعلیمی سلسلہ تو یہیں سے رہا. تو اردو زبان ایک طرح سے ہمارا اس کے جین کا حصہ رہی ہے، ہمارے روزمرہ کا مادری زبان، روزمرہ کی زبان رہی ہے. تو یہاں آنے کے بعد کوئی انوکھی چیز ہمیں نہیں لگی، مگر یہ کہ ایک کہتے ہیں کہ ایک جو محبت تھی اردو سے، اس میں اور اضافہ ہو گیا. بالکل بالکل. اور اس کے ایک نئے ناحیے سے، ایک نئے پہلو سے اسے لگاؤ ہو گیا، ایک ادب سے اور شاعری سے، جو کہ رجحان رہا ہے میرا شروع سے. تو اس کو اور پروان چڑھنے کا، مزید اس کے ساتھ ساتھ صرف ادب نہیں، علم سے اس زبان کو جوڑ دیا گیا یہاں آنے کے بعد. اور میں ایک چیز اضافی عرض کروں کہ اردو سے جو میرا لگاؤ ہے وہ یہ ہے کہ میں کبھی اسٹیٹس نہیں لگاتا، کبھی ڈی پی نہیں لگاتا. صرف ایک ڈی پی میرے واٹس ایپ پہ لگی ہوئی ہے، اور سالوں سے لگی ہوئی ہے کہ اردو ہماری زبان ہے اور اس کی حفاظت کیجیے. جی بہت خوب.
تو یہ آپ کی زبان. اب پھر آپ سے اور اس میں جو تعلیمی سفر میں آپ کا رہا اس سلسلے میں آپ کو جانوں گا, آپ کا پی ایچ ڈی کا ٹاپک, پھر ایم فل کا ٹاپک, اس سلسلے میں لوگ بات چیت کریں گے, لیکن ایک مختصر سے بریک کے بعد. تو دوستوں اب لیتے ہیں چھوٹا سا بریک کے بعد پھر ڈاکٹر محمد طارق صاحب سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. آپ سن رہے ہیں شاہین اردو, ریڈیو مانو 90.0 FM کا کریئر موٹیویشن شو. This is Radio Manu, a community radio station. So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. Chalo baat karke dekhte hain. Your voice, your guide. आइए अब सुनते हैं हिस्ट्रीज मिस्ट्रीज. खुश आमदीद दोस्तों, मैं हूं उबैद और आपका हिस्ट्रीज मिस्ट्रीज में खैर मकदम है. दोस्तों, आज हम हिंदुस्तान की जद्दोजहद आज़ादी के शानदार सफ़र का जायज़ा ले रहे हैं और हिंदुस्तान की आज़ादी के शहीदों को याद कर रहे हैं. 15 अगस्त 1947 को हिंदुस्तान ब्रिटिश कॉलोनियल जंजीरों से आज़ाद हो गया, जिसके बाद पूरे मुल्क में खुशी की लहर दौड़ गई. इस दिन तकरीबन 2 सदियों के बरतानवी राज का अंत हो गया और हिंदुस्तान सख्त जद्दोजहद के बाद एक खुद मुख्तार मुल्क के तौर पर उभरा. दोस्तों, आज़ादी का ये रास्ता चैलेंजों और कुर्बानियों से भरा हुआ था. बरतानवी डोमिनेशन के खिलाफ सबसे पहले 1857 में मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र की क़यादत में आज़ादी की जंग लड़ी गई. फिर इसके बाद महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, मौलाना आज़ाद, सुभाष चंद्र बोस और सरदार वल्लभ भाई पटेल जैसे मुजाहिदीन आज़ादी की क़यादत में पूरे मुल्क में आज़ादी हासिल करने के लिए एक मुनज़्ज़म कोशिश शुरू हो गई. महात्मा गांधी का अदम तशद्दुद और पुरअमन मज़ाहमत का फ़ैसला हो या फिर सत्याग्रह, इन तहरीकों ने आज़ादी के लिए राह हमवार की. सिविल नाफरमानी यानी सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट की कार्रवाइयों के तहत नमक सत्याग्रह और फिर 1942 का गांधी जी की क़यादत में भारत छोड़ो तहरीक के ज़रिए हिंदुस्तान ने खुद हुक्मरानी के हुसूल के लिए मुनज़्ज़म अज़्म. दोस्तों, महात्मा गांधी का अदम तशद्दुद और पुरअमन मज़ाहमत का फ़ैसला हो या फिर सत्याग्रह, इन तहरीकों ने आज़ादी के लिए राह हमवार की. सिविल नाफरमानी यानी सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट की कार्रवाइयों के तहत नमक सत्याग्रह और फिर 1942 का गांधी जी की क़यादत में भारत छोड़ो तहरीक के ज़रिए हिंदुस्तानियों ने खुद हुक्मरानी के हुसूल के लिए अपने मजबूत अज़म का मुज़ाहरा किया. इसके बावजूद हिंदुस्तान के कायदीन एक जमहूरी और जामे कौम की तामीर के अपने अज़म पर साबित कदम रहे और लगातार मुल्क की आज़ादी के लिए जद्दोजहद करते रहे. अनगिनत लीडरों के मुसलसल कुर्बानियों के बाद भारत को 15 अगस्त 1947 को आज़ादी मिल गई. हिंदुस्तान में हर साल 15 अगस्त को यौम आज़ादी मनाया जाता है. दोस्तों, आइए आज हम आज़ादी के उन मतवालों को खिराज अक़ीदत पेश करें जिन्होंने इस मुल्क की आज़ादी के लिए अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर दी. आज हिस्ट्रीज़ मिस्ट्रीज़ में इतना ही. फिर आपसे मुलाकात होगी एक नए हिस्टोरिकल टॉपिक के साथ. तब तक के लिए मुझे यानी अपने दोस्त उबैद को दीजिए इजाज़त. आदाब. You were listening to History's Mysteries. For sales, marketing and brand promotions, write to us on Radio Manu at manu.edu.in. So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. Chalo baat karke dekhte hain. Your voice, your guide. आप सुन रहे हैं शाहीन उर्दू, रेडियो मानो 90.0 FM का करियर मोटिवेशन शो. ब्रेक के बाद फिर एक बार आपका हमारा इस खुसूसी प्रोग्राम शाहीन उर्दू में खैर मकदम है, वेलकम है. जैसा कि आप लोगों को मालूम है, आज हमारे स्टूडियो मौजूद हैं
डॉक्टर मोहम्मद तारिक साहब जो हमसे महवे गुफ्तगू हैं। ब्रेक में जाने से पहले उन्होंने उर्दू ज़ुबान से तालीमी सफ़र के बारे में उन्होंने बताया। हम लोग ज़ाहिर सी बात है कि आप यहाँ पर आप मानो में आए और मानो में आपका तालीमी सफ़र शुरू हुआ। तो आपका मानो में आपने तालीमी सफ़र किस कोर्स से शुरू किया? मैं यहाँ हैदराबाद आने के बाद तो डिस्टेंस मोड से बीए कंप्लीट वहाँ एडमिशन ले लिया था, और वो उससे पहले यहाँ आने से पहले वो कोर्स कंप्लीट हो गया था, बीए उर्दू। अच्छा। और उसके बाद मैं जब मानू आया रेगुलर मोड में, तो यहाँ ट्रांसलेशन डिपार्टमेंट से वाबस्तगी हो गई। हालांकि उस वक्त तो ये था कि अरबी और ट्रांसलेशन डिपार्टमेंट में ज़रा फैसला करना था, तो अपने बड़ों की रहनुमाई में यही मशवरा हुआ कि ट्रांसलेशन डिपार्टमेंट ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो वहाँ से वो एक सफ़र शुरू हुआ। यहाँ आने के बाद शोबे तर्जुमा, मुतालाती तर्जुमा से एमए की डिग्री हासिल की, और फिर वहीं से एमफिल और फिर पीएचडी तक का पूरा सफ़र शोबे तर्जुमा से ही रहा। तो आप ज़ाहिर सी बात है कि आपने एमए में आप गोल्ड मेडल भी आपने हासिल किया, तो क्या इससे पहले भी आपको तर्जुमे से कुछ रग़बत थी या तर्जुमे से आपको कुछ लगाव था? अब बहसीत मदरसे का तालिब इल्म होने के ये तो कह सकते हैं कि चूँकि मदरसे के जो कैरिकुलम होता है उसमें निसाब में ऐसी ही ज़बान फ़ॉरेन लैंग्वेजेस हैं, जैसे फ़ारसी है, अरबी है, तो वो एक निसाब का हिस्सा ही होता है तर्जुमा। जी बिल्कुल। मगर उसको तर्जुमे को प्रैक्टिकल तर्जुमा निगारी जिसको हम कह सकते हैं, उसका सिलसिला यहाँ हैदराबाद आने के बाद शुरू हुआ। जी। यहाँ मौलाना खालिद सैफुल्लाह साहब के यहाँ तो कुछ वाबस्तगी रही, थोड़ी बहुत अंग्रेज़ी से तर्जुमा किया, कुछ सफ़ात का, ख़ास तौर से डॉक्टर यावर बेग साहब की किताब थी, उसका तर्जुमा किया। मगर मुकम्मल तौर पर जो तर्जुमे से डेडिकेशन, लगाव, वाबस्तगी, वो यहाँ आने के बाद शुरू हुआ। उसूल तर्जुमा और उसके इल्म तर्जुमा से, फ़न तर्जुमा से, इल्मी सतह पर उससे वाबस्तगी तो मानू आने के बाद शुरू हुई। और फिर वो एक सफ़र शुरू हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी जारी है, और इरादा यही तो है। आपने एमफिल का टॉपिक आपका क्या था इसमें? एमफिल में मैंने किया था तर्जुमे में मुदाखलत, एक तज़ियाती मुताला। अच्छा जी, एनालिटिकल स्टडी थी ये, इंटरवेंशन इन ट्रांसलेशन की। ये ट्रांसलेशन में जो बहुत सारी थ्योरीज़ हैं, उसमें से जो एक रिसेंट बहुत जिस पे बात हो रही है वो है इंटरवेंशन इन ट्रांसलेशन। तो इसी मौजू को मुंतखब किया मैंने, और ये बहुत नया, यानी अंग्रेज़ी ज़बान के हवाले से भी जो कुछ मेरा मुताला है अभी उतना इस पे नहीं लिखा गया है। तो एक तरह से बहुत नया एक मौजू था जिसको मुंतखब किया मैंने, तर्जुमे में मुदाखलत, एक तज़ियाती मुताला। इसी को आपने पीएचडी का मौजू बनाया या पीएचडी में अलग नहीं, मौजू था? पीएचडी में इसी को मैंने कंटिन्यू किया। असल में जो एमफिल का जो स्टडी थी, जो रिसर्च था, वो था एक एनालिटिकल स्टडी थी, तज़ियाती मुताला था। नज़रिए की बात उसमें ज़्यादा हुई थी कि मुदाखलत क्या चीज़ है, उसमें वो पूरा नज़रिया, उसको कॉन्सेप्ट क्या है, कहाँ कहाँ मुदाखलत होती है, क्यों मुदाखलत होती है, मुदाखलत डेलिबरेटली होती है या नादानिशा तौर पर हो जाती है, और कहाँ तक उसकी गुंजाइश है, उसके ख़त्म करने के इम्कानात क्या क्या हैं, क्या वाकई उसको ख़त्म किया जा सकता है, ख़त्म कर दिया जाए तो क्या तर्जुमा अच्छा हो जाएगा। ये भी एक बहस है उसमें बहुत अहम, कि क्या मुदाखलत नहीं होगी तो तर्जुमा अच्छा होगा। तो अब मेरी जो रिसर्च थी उसमें इसको डिस्कस किया गया कि मैं इसको फुली तौर पर सपोर्ट नहीं करता। जाहिर है कि जब भी सोर्स लैंग्वेज और टारगेट लैंग्वेज में मतन तब्दील होता है तो तब्दीलियाँ तो आनी है, उसमें तगय्युर हो जाता है, लेकिन इसको एक ज़रूरत थी कि इसको अप्लाइड स्टडीज़ की हो, इतलाक़ी मुताला हो, कि हम जो बात कह रहे हैं ज़मीनी सतह पे उसका कहाँ कहाँ वजूद है, उसको मिसालों के साथ, एग्जाम्पल्स के साथ हम समझाएं कि देखें कि ये तर्जुमे में ये चीज़ें, हम जिस नज़रिए की बात कर रहे हैं उसको मुतर्जमीन किस तरह अप्लाई कर रहे हैं। तो उसी टॉपिक को मैंने कंटिन्यू किया। तो जो थ्योरी हमने पेश की थी उसी थ्योरी को अप्लाइड स्टडी में उसको कन्वर्ट करने की कोशिश की एग्जाम्पल्स के साथ, और इसके लिए मुंतखब अरबी ज़बान को मुंतखब किया गया, जो कि किसी ख़ास ज़बान और किसी ख़ास टेक्स्ट की बात थी। तो अरबी से उर्दू में जो तर्जुमा हुए हैं, अदब की किताबों के जो तराजिम हुए हैं, उन किताबों के तर्जुमों को सामने रख करके ये मुताला किया गया था। तो बहुत अच्छी बात है, आपने बेहतरीन काम किया और आपको उसको किताबी शक्ल में भी ला रहे हैं। जी बिल्कुल। तो मैं चाहता हूँ कि ये मंजर आम पर आए और ये लोग उससे मुस्तफ़ीद हों। ज़ाहिर सी बात है कि मानो में आप रहे, और तो मानो में क्लास टीचिंग के अलावा यहाँ पर एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ भी बहुत होती हैं। तो इन एक्टिविटीज़ ने, गैर निसाबी एक्टिविटीज़ जो हैं, तदरीस जिसको हम लोग बोलते हैं,
اس نے آپ کی شخصیت سازی میں کیا رول پلے کیا؟ ان سرگرمیوں نے تو بہت رول پلے کیا. اب اس سے پہلے میں ایک بات اور عرض کرنا چاہوں گا کہ ابھی جو حالیہ عرصے میں مانو کی سرگرمیاں دیکھ رہا ہوں تو اس سے بہت خوشی بھی ہو رہی ہے، اور ایک کہیں نہ کہیں دل میں یہ احساس ہو رہا ہے کہ کاش ہمارے زمانے میں ہوتا تو ہم اور فائدہ اٹھاتے. اچھا جی جی جی. مگر منظم طریقے سے چیزیں ہونے لگی. ہاں، وہ کلچر سینٹر کا قیام ہے، اس میں ایکٹیویٹیز ہوتی رہتی ہیں، مشاعرے ہیں، ادبی نشستیں ہیں وغیرہ وغیرہ، پینٹنگ ہے اور دوسری چیزیں ہیں. بایو ڈائیورسٹی بہت اچھی ہو گئی ہے، مانو کا کیمپس بہت حسین ہو گیا. تو بہرحال اس کے حوالے سے، غیر نصابی سرگرمیوں کے حوالے سے اس وقت جتنی بھی چیزیں تھیں، خاص طور سے آزاد ڈے سیلیبریشن کے موقع پر جو پروگرام چلتے تھے ہفتوں تک، ان پروگراموں میں بھی باضابطہ میری شرکت ہوئی. یعنی اسپورٹس گیم میں بھی میری دلچسپی تھوڑا کیرم سے تھی، تو اس میں باضابطہ شرکت ہوتی رہی اور کئی فائنلز کھیلنے کا موقع ملا. اس کے علاوہ ان سرگرمیوں میں ایسے رائٹنگ کمپٹیشن میں حصہ لیا، جسٹ 1 منٹ میں، بیت بازی میں اور اس طرح کی چیزوں میں. اور الحمدللہ کئی ایسے پروگرام ہیں، کم سے کم میں سمجھتا ہوں کہ غیر کیریکولم ایکٹیویٹیز میں 5-6 فرسٹ پرائز الحمدللہ مجھے اس وقت ملے، ایسے رائٹنگ کمپٹیشن میں، بیت بازی میں، جسٹ 1 منٹ میں. تو جب تک رہے ان سرگرمیوں میں حصہ لیتے رہے. تو ان چیزوں کی وجہ سے آپ کی شخصیت میں کیا اثر پڑا؟ ایک جامعیت تو آتی ہے اپنے آپ میں، یہ محسوس ہوتا ہے. کمپلیٹنس تو نہیں، پرفیکشن تو نہیں کہہ سکتے، مگر یہ ایک احساس ہوتا ہے کہ ہاں ان چیزوں کی وجہ سے ہم بہت سی چیزوں پہ ایسا ہے جس کو مجموعی طور پر اپنی شخصیت کا حصہ محسوس کرتے ہیں. جی جی جی. کہ ہم اس پہلو سے بھی غور کر سکتے ہیں، اس چیز میں بھی حصہ لے سکتے ہیں، اس اسٹیج پر بھی جا کر کے. اور اسٹیج فیئر جو ہوتا ہے وہ ختم ہو گیا کہ اب کہیں بھی کسی اسٹیج پر بات کرنے کا مانو میں جتنا موقع ملا، بہت سے سیمینارز وغیرہ میں بھی 1-2 سیمینار جو ڈپارٹمنٹ کے اس کو کنڈکٹ کرنے کا بھی موقع ملا. تو وہ ایک بولنے کی جو خوف ہے اگر آڈینس کا، الحمدللہ وہ نہیں رہا. اس سے تو شخصیت میں سمجھتا ہوں کہ خاطر خواہ اضافہ ہوا. بالکل. جی جی، بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ نے تو یونیورسٹی میں جب رہتے ہیں تو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہے تو انسان کی شخصیت سازی تو ہوتی ہے. پھر یہاں کا ماحول بھی سر ایسا کہ ایک طرح سے علمی جو ماحول ہم لوگوں کو ملا جب تک ہاسٹل میں رہے، تو اسٹوڈنٹس کے درمیان میں بھی ہمارا جو ہاسٹل کے میس میں جو گفتگو ہوتی تھی، ہم لوگ تقریباً 1 گھنٹے تک ڈنر میں رہتے تھے ڈائننگ ہال میں. تو وہ ڈنر کے ساتھ ساتھ بہت سارے ایسے ٹاپکس اور بہت سارے ایسے موضوعات پہ بات ہو جاتی تھی جو جیسے اب یہ محسوس ہوتا تھا کہ بہت سی چیزیں ہم نے پڑھی ہیں، انہوں نے نہیں پڑھی، انہوں نے پڑھی ہم نے نہیں پڑھی، تو نالج کا ایکسچینج ہو جاتا تھا. تو اس سے بہت سی چیزیں، انون چیزیں بھی بغیر محنت کے بھی مل جاتی تھیں. اور اساتذہ سے تو ظاہر علمی ماحول پنپنا شروع ہو گیا تھا، اور میں لوگ اس حساب سے گفتگو کرتے تھے. تو ان چیزوں نے آپ کی شخصیت کو ضرور نکھارا ہوگا. لیکن وقت ہو چلا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. آپ سے بہترین گفتگو ہو رہی ہے اور آپ امید کرتے ہیں کہ ہمارے سننے والے اور ہمارے دیکھنے والوں کو اچھا لگ رہا ہوگا، اور آپ کی کامیابی اور آپ کی جو کوششیں ہیں لوگ اس سے انسپائر ہوں گے. تو لیکن ایک بریک لے لیتے ہیں. بریک کے بعد پھر آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. لیکن بریک کے بعد آپ سے جانیں گے کہ مانو کا وہ کون سا فخریہ لمحہ ہے جس کو آپ یاد کرنا چاہیں گے، لیکن ایک بریک کے بعد. تو دوستو لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. بریک کے بعد پھر ہم لوگ ڈاکٹر محمد طارق صاحب سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. You are listening to Shaheen Urdu, Radio Manu 90.0 FM's Career Motivation Show. یہ ہے ریڈیو مانو، ایک کمیونٹی ریڈیو اسٹیشن. So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. چلو بات کر کے دیکھتے ہیں. Your voice, your guide. یہ ہے ریڈیو مانو 90.0 FM. آئیے اب سنتے ہیں دا مائنڈفل منٹ. اپنے نصب العین کو مت بھولو، ورنہ جو کچھ ملے گا اس سے مطمئن ہو جاؤ گے. جارج برنارڈ شاہ.
George Eliot said, and I quote, "It is never too late to be what you might have been." सावरकर ने कहा था, कष्ट ही तो वह प्रेरक शक्ति है जो मनुष्य को कसौटी पर परखती है और आगे बढ़ाती है। This is Radio Manu 90.0 FM. You were listening to the Mindful Minute. सेल्स, मार्केटिंग और ब्रांड प्रमोशंस के लिए हमसे राब्ता करें radiomanu@manu.edu.in पर। So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं। Your voice, your guide. You are listening to Shaheen Urdu, Radio Manu 90.0 FM's career motivation show. ब्रेक के बाद फिर एक बार आपका हमारे इस खुसूसी प्रोग्राम शाहीन उर्दू में खैर मकदम है, वेलकम है। जैसा कि आप लोगों को मालूम है, आज हमारे स्टूडियो में बहुत ही ख़ास मेहमान डॉक्टर मोहम्मद तारिक साहब, जो एक स्कूल टीचर हैं और उसके अलावा एक इल्मी शख्सियत हम कह सकते हैं कि वो बेहतरीन मुतरजिम हैं, मुख्तलिफ़ किताबों के तर्जुमे कर चुके हैं, अच्छी खासी महारत रखते हैं कंप्यूटर पर। वो हमसे आज मौके गुफ्तगू हैं। ब्रेक में जाने से पहले आपको हमने बताया था कि उनसे गुफ्तगू करेंगे कि मानू में ऐसा कौन सा लम्हा था जिनको वो फ़ख्र के साथ बताना चाहेंगे कि उनके लिए फ़ख्रिया लम्हा था। मानू में तो बहुत सारे लम्हात, और अब यहाँ से जाने के बाद तो ऐसा होता है कि हर लम्हा ही हमारे लिए फ़ख्रिया था जो कुछ गुजरा है। ये तो बहुत अच्छी बात है। जब चीज़ें छूट जाती हैं तो एहसास और बढ़ जाता है, शिद्दत यानी दूरी से लगाव और बढ़ जाता है। जी जी। और इस मौके पर एक शेर भी मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि वो मेरे पास रहें और न हो करीब मेरे, ये ख्वाब है या हकीकत ये ख्वाब जैसी है। वाह वाह वाह। तो ये हमारे लिए एक ख्वाब है, सुनहरा ख्वाब है हमारे लिए। तो बहुत से लम्हात ऐसे आए मालूम है। मुझे तो अभी याद पड़ता है, जैसे आपने तज़किरा किया तो मुझे वो लम्हा याद आ गया जब बिल्कुल उसके मंज़र आंखों में आ गया, जब मैं पहली बार बाबुल इल्म में कदम रखा था। अरे वाह वाह। तो वही लम्हा, उससे वो शुरुआत हुई और फिर उसके बाद तो बहुत सी चीज़ें यहाँ हुई, मुख्तलिफ जो पजीराई हुई असाज़ा की तरफ से या जो इनामात मिले, जो कामयाबियाँ मिली, वो सब यादगारी हैं। ख़ास तौर पर जब मुझे MA में फर्स्ट पोजीशन आने पे गोल्ड मेडल से नवाजा गया कॉन्वोकेशन में, तो वो एक बहुत ही जज्बाती और यादगारी लम्हा है मेरे लिए और बहुत ही यादगारी है। इसके अलावा नेट क्वालिफाई हुआ यहाँ से, तो वो भी ये मौक़े ऐसे हैं जिनको ख़ास तौर पर जब भी याद करता हूँ तो एक तरह से एहसास और जज्बे की कैफियत महसूस होती है। जी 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 बिल्कुल। बहुत बहुत मुबारक हो कि आपने गोल्ड मेडल हासिल किया और वो जज्बात का इजहार आपने किया। एक चीज़ जो और भी मैं आपसे जानना चाहूँगा कि मानो मैं, जैसे आपने बाबुल दाखिला में जैसे दाखिल हुए गेट की तरफ से, ऐसी कौन सी तजस्सुस या कौन सी चीज़ थी जिसने आपको इल्म में और मुख्तलिफ इल्मों की तरफ, आपको उसकी गहराई में जाने की तरफ आपको मामूर किया? इसमें रेगुलर तालीम का यही फ़र्क होता है कि हमें इंटरेक्शन का मौका मिलता है, असातिज़ा से सीखने का मौका मिलता है। डिस्टेंस एजुकेशन में भी हम तालीम हासिल करते हैं, उसका भी तजर्बा है, मगर वो किताबें हैं हमारे सामने, एक जीता जागता इंसान नहीं है। और जब हम कैंपस में आते हैं तो जीते जागते बहुत ही बड़े लोग, पढ़ने लिखने वाले लोग, रिसर्च करने वाले लोग मिलते हैं, तो उनको देख करके, उनकी बातें सुन करके, उनके साथ बिताए हुए लम्हात, प्रोग्राम्स, इन तमाम चीज़ों से एक मोटिवेशन अंदर आती है कि काश हम भी मेहनत करें, हम भी इस मकाम पे पहुँचें। और सबसे अहम चीज़ जो मुझे महसूस हुई यहाँ पे, जो फ़र्क महसूस कह सकते हैं उसको, कि यहाँ पे एक डिस्कशन का माहौल, ओपन डिस्कशन का माहौल था कि हम अगर कोई बात सोच रहे हैं तो हम अपने असातिज़ा के साथ उसको कह सकते हैं, उनसे पूछ सकते हैं, सवाल कर सकते हैं कि ये चीज़ क्यों है।
اس سے ایگری اور ڈس ایگری بھی کر سکتے ہیں. بالکل بالکل. تو یہ جو ماحول ملا ایک یہاں لبرل ماحول، لبرل ماحول، آزادانہ ماحول، کہ ہم اپنی سوچ کو، جو کچھ علمی سوچ کی بات ہے کہ جو کچھ ہم پڑھ رہے ہیں، جو اس کا مطالعہ ہم کر رہے ہیں، اساتذہ نے اگر کوئی بات کہی تو اس کے خلاف یا اس کے حق میں ہمارے پاس اگر کوئی بات ہے تو ہم آزادی کے ساتھ کہہ سکتے ہیں. اور یہی علم کے پروان چڑھنے کا یہی بہت بڑا وسیلہ اور ذریعہ ہے جو یہاں خاص طور سے ہمیں اس ماحول میں سیکھنے کو، دیکھنے کو ملا. اور اس سے جو کچھ بھی سیکھا وہ سب یہاں کا ماحول، یہاں کے جو اساتذہ ہیں، ٹیچرز ہیں، جو یہاں کے اکیڈمک انوائرمنٹ ہے، ان چیزوں سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا. جی بہت بہت شکریہ آپ کے ان خوبصورت الفاظ کے لیے. اور آپ کی میں آپ کو ایک چیز اور بتاؤں کہ آپ کی زبان بھی بہت اچھی ہے اور بہت ہی اچھی بہترین گفتگو کر رہے ہیں. جاتے جاتے ایک جو وہ طالب علم جو ابھی اس وقت یہاں پہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ان کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ جو طلبہ یہاں ہیں ان کے لیے پہلے میں تو موٹیویشنل طور پر یہ بات کہوں گا کہ وہ کبھی بھی اپنا ہارٹ لوز نہ کریں، کبھی بھی دل چھوٹا نہ کریں. کیونکہ میں اپنے آپ کو بھی اور اپنے تمام جاننے والوں کو جو ساتھی ہیں سب کو میں دیکھتا ہوں کہ الحمدللہ مانو سے جانے کے بعد، کمپلیٹ کرنے کے بعد، کورسز کمپلیٹ کرنے کے بعد سب الحمدللہ کہیں نہ کہیں روزگار سے اور علمی وابستگی ان کی ہے. واہ. کوئی بھی میری نظر میں کوئی بھی ایک آدھ کیس اگر ہوں گے یا جو اپنی دلچسپی سے یا اپنی اس سے اپنی مرضی سے اگر وابستگی نہیں انہوں نے اختیار کی، کہیں نہیں جڑے ہوئے ہیں تو اور بات ہے. ورنہ جتنے بھی لوگ ہیں الحمدللہ وہ کہیں نہ کہیں وابستہ ہیں، چاہے وہ گورنمنٹ جاب میں بہت سے لوگ ہیں، ٹیچنگ میں، نان ٹیچنگ میں بھی، اس کے علاوہ ملٹی نیشنل کمپنیز میں بھی بہت سارے لوگ، فارنر بہت سارے لوگ یہاں سے اسٹوڈنٹ جو گئے وہ فارن میں سیٹلڈ ہیں اور اب اچھی جگہوں پر کام کر رہے ہیں. تو کہیں بھی ماضی سے آدمی سیکھتا ہے، اس سے موٹیویشن لیتا ہے. تو اس سے کہیں پہ بھی جو طلبہ ہیں ان سے دل چھوٹا کرنے کی بات نہیں ہے. اردو زبان فخر کی زبان ہے. یہ اب مادری زبان آپ کے علم کو مزید آپ کے لیے سہل اور ایکسیسیبل بنا دیتی، قابل فہم بناتی ہے. بہت خوب. تو اس سے بھی آپ فائدہ اٹھائیے. اور کہیں پہ بھی جو یہاں کا ماحول ہے جو مزید سے مزید بہتر ہوتا جا رہا ہے، اب تو ہمیں ایک طرح سے رشک آتا ہے اس ماحول پہ، تو اس بہتری سے فائدہ اٹھائیں. یہاں کے لوگوں سے یہاں پہ چیزیں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے، بہتری کی طرف چیزیں بڑھتی جا رہی ہیں. اور ظاہر ہے کہ ایک یونیورسٹی کو ایک پروان چڑھنے میں تو لگتا ہے وقت. ہم لوگ شروع میں تھے تو اب اور بہتر چیزیں آگے اور بھی بہتر ہوں گی. اور یونیورسٹی نام ہے اساتذہ کا، طلباء کا. اساتذہ اچھے ہیں، طلباء اچھے ہوں گے، یونیورسٹی کا نام روشن ہوگا، ان کا مستقبل اچھا ہوگا. دنیا میں پیار بانٹیں، محبتیں بانٹیں. محبتوں کی کمی ہے، نفرتوں کے اس جو بھی پھیلاؤ ہو رہا ہے اس کو نفرتوں سے نہیں محبت سے دور کیا جا سکتا ہے. بالکل. اور اس ماحول میں اپنے آپ کو ایک نافع اور سوسائٹی کے لیے، معاشرے کے لیے نفع بخش ثابت ہوں گے. جتنا نفع آپ لوگوں کو پہنچائیں گے آپ کی اہمیت سوسائٹی کے لیے اتنی بڑھتی جائے گی. بہت خوب. یہ بہت ہی خوبصورت الفاظ اور بہت بہترین سوچ کے حامل شخصیت آپ نے بہترین گفتگو کی. تو ان زرین خیالات کے لیے اور اپنی تعلیمی سفر اور اپنے پیشہ ورانہ زندگی کے تمام تفصیلات ہمارے ساتھ شیئر کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. بے حد شکریہ، نوازش. تو دوستو یہ تھے ڈاکٹر محمد طارق صاحب جو اپنی پیشہ ورانہ زندگی اور اپنے تعلیمی سفر اور معنوں میں گزارے ہوئے ان کے وہ خوبصورت لمحات اور وہ خوبصورت ماحول کا تذکرہ آج ہمارے ساتھ انہوں نے کیا، اور بہترین پیغام بھی تمام سننے والوں کو اور جانے والوں کو دیا. آئندہ پھر کسی اور طالب علم سے یا طالبہ سے آپ کو روبرو کرائیں گے. تب تک کے لیے مجھے یعنی محمد امتیاز کو اور آج ہماری اسٹوڈیو سے ڈاکٹر محمد طارق صاحب کو دیجیے اجازت. آداب. آپ سن رہے تھے شاہین اردو، ریڈیو مانو 90.0 FM کا کریئر موٹیویشن شو. This is Radio Manu 90.0 FM. चलो बात करके देखते हैं.